Assalamu alaikum dear students. I am Professor Muhammad Akram from Aspire College Thokar campus. Dear students, today we are going to read lesson number 13 English part 1 book 1. God be praised. God be praised. Alhamdulillah. Allah tera shukr hai. Allah ka shukr hai. Written by Ahmaduddin Kasmi. Very important chapter in English part 1. ये चैप्टर अहमदुद्दीन कासमी का लिखा हुआ है। बेसिकली इसने ये चैप्टर उर्दू में लिखा था, ये अफसाना उर्दू में लिखा था, बाद में इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है। अहमदुद्दीन कासमी 20 नवंबर 1916 को पाकिस्तान के मौजूदा ज़िला खुशाब में पैदा हुआ था, उसके गांव में पैदा हुआ था, और 10 जुलाई 2006 को लाहौर के अंदर वफात पा जाता है। ये पाकिस्तान का एक बेहतरीन उर्दू शायर, सहाफ़ी, अदबी क्रिटिक, ड्रामाटिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर है। अल्लाह इसकी अखरवी ज़िंदगी को आसान करे। अगर हम इस चैप्टर के थीम की बात करें तो इस चैप्टर के अंदर, इस शॉर्ट स्टोरी के अंदर अहमदुद्दीन कासमी गांव के एक मौलवी साहब की ज़िंदगी की बदहाली की अक्कासी करता है। उसकी इनकम लो थी और उसको ज़िंदगी में लो इनकम होने की वजह से बहुत सारे मसाइल का सामना था, लेकिन इसके बावजूद वो अल्लाह की रज़ा में खुश रहता है और उसकी तारीफ़ करता है। ज़्यादा हम डिटेल में नहीं जाएंगे, लेसन की तरफ करते हैं। लेसन के अंदर हम चैप्टर की रीडिंग करेंगे, साथ साथ सिनोनिम डिस्कस करेंगे और साथ इंशाल्लाह इसकी ट्रांसलेशन करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। बिफोर हिज मैरिज मौलवी अबुल बरकत एलियस अव्वल यूज्ड टू लिव इन कंफर्ट इवन पॉम्प। अपनी शादी से पहले, बिफोर हिज मैरिज, अपनी शादी से पहले मौलवी अबुल बरकत एलियस अव्वल अल मरूफ उर्फ एलियस मीन फॉल्स नेम, अज्यूम नेम, जिसे हम आमतौर पर किसी का नाम डाल देते हैं अकबाल से बाला। यूज टू लिव इन कंफर्ट, बड़ी ठाठ बाट की ज़िंदगी गुजारा करता था। इवन पॉम्प, शान शौकत। कंफर्ट और पॉम्प दोनों आपस में सिनोनिम है, ये दोनों लफ्ज़ आपस में सिनोनिम भी हैं। या हम ये कह सकते हैं स्प्लेंडर, शान शौकत, मजेस्टी, ब्रिलियंस। तो ये भी हमने साथ साथ नोट कर लेने हैं, लिखने हैं। शादी से पहले मौलवी अबुल बरकत अल मरूफ अबुल ठाठ बाट की, हत्ता के शान शौकत की ज़िंदगी गुजारा करता था। यहाँ पे एक लफ्ज़ यूज़ किया है यूज्ड टू। डियर स्टूडेंट्स याद रखिएगा, यूज्ड टू उस वक़्त इस्तेमाल किया जाता है जब माजी में कोई काम मुसलसल किया जाता रहा हो। इसे कहते हैं हैबिचुअल एक्शन इन द पास्ट, और इसके बाद हमेशा वर्ब की पहली फॉर्म इस्तेमाल की जाती है। ऑन हिज हेड ही वोर अ लाइट ब्राउन टर्बन नोन एज मशहदी लुंगी। वो अपने सर पर हल्के बादामी रंग की मशहदी लुंगी पहना करता था। ये मशहदी लुंगी जो है ये एक नाम है जो पगड़ी के तौर पर पहनी जाती थी। बिकॉज इट ओरिजिनली केम फ्राम मशहद इन ईरान, क्योंकि ये वाक़या ही ईरान के शहर मशहद से आई थी। द गिल्डेड टिप ऑफ हिज कैप, गिल्डेड टिप सुनहरी चोटी, ये आप इमेज में देख सकते हैं। जो ऊपर वाला हिस्सा है इसे टिप कहा जाता है। कैप ये वाला जो हिस्सा है, इसको गुलाई वाला हिस्सा जो बांधा जाता है इसे कैप कहा जाता है, इसे कुल्ला कहते हैं। द गिल्डेड टिप ऑफ हिज कैप, उसके कुल्ला की सुनहरी चोटी, यूज्ड टू शाइन, चमकती रहती थी, ब्राइटली, खूब अच्छी तरह, अबव द टर्बन, पगड़ी के ऊपर। उसके कुल्ला के
ऊपर सुनहरी चोटी पगड़ी के ऊपर खूब चमकती रहती थी। ही ऑलवेज कैरीड अ वॉकिंग स्टिक, वो हमेशा हाथ में आसा लिए चलते थे, वो हमेशा हाथ में एक छड़ी लिए चलते थे। स्टिक मीन छड़ी। अ सॉर्ट ऑफ सेप्टर, कैसी छड़ी थी? ये कोई आम छड़ी नहीं थी। अ सॉर्ट ऑफ सेप्टर, सेप्टर कहते हैं आसा शाही को। ये जो इमेज है ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर देगा। सेप्टर, स्टाफ या वेंड भी इसको कहते हैं इंग्लिश में। एक किस्म का शाही आसा विद डेकोरेटिव बैंड्स, बैंड्स कहते हैं पतरी को, जिस पर आराइशी सजावटी पतरियां चढ़ी थीं। ऑफ ब्रेस एंड गिल्ट, ब्रेस कहते हैं पीतल को और गिल्ट कहते हैं सुनहरी, जिस पर सुनहरी और पीतल की आराइशी पतरियां चढ़ी हुई थी। फॉर हिज हेयर, अपने बालों के लिए, ही यूज्ड, वो इस्तेमाल किया करता था, फ्रेग्रेंट ऑयल, खुशबूदार तेल। फ्रेग्रेंट, परफ्यूम्ड और एरोमेटिक, वो अपने बालों के लिए खुशबूदार तेल इस्तेमाल किया करता था। इट्स स्वीट पुंजेंट, पुंजेंट डियर स्टूडेंट्स कहते हैं तेज को। स्मेल, खुशबू। लिंगर्ड, लिंगर्ड होता है परसिस्ट, कंटिन्यूड, ठहरना, रुक जाना। इन द वेरी लेन, लेन कहते हैं गली को, स्ट्रीट को। वेन एवर ही वॉक थ्रू देम, जब कभी वो गांव की गलियों से गुजरता तो उसकी तेज खुशबू, तेज महक गलियों में बिखर जाती, ठहर जाती। ये पैराग्राफ बड़ा इंपॉर्टेंट है और 2010 के अंदर रावलपिंडी बोर्ड में आ चुका है। मौलवी अबुल हैड स्लाइटली बल्जिंग आइज, बल्जिंग स्वेलिंग, बाहर को निकली हुई। मौलवी अबुल की आंखें कदरे बाहर को निकली हुई थी। ऑन हिज फिंगर्स ही वोर सिल्वर रिंग्स, सिल्वर कहते हैं चांदी को, रिंग्स अंगूठियां, विद लार्ज टर्क्वाइज स्टोन, वो अपनी उंगलियों में चांदी की अंगूठियां पहनता जिसके अंदर सब्जी माइल, बड़े नीलगों फरोजे जुड़े हुए थे। These rings came off his fingers 5 times a day before ablution. Ablution mean cleaning, washing. ये अंगूठियां वजू से पहले दिन में 5 बार उसकी उंगलियों से उतरती। And yet no change was ever observed in the order in which they were worn. लेकिन आज तक उसकी तरतीब में फर्क नहीं देखा गया था जिस तरतीब से वो पहनी जाती थी। एवरी ईद, हर ईद पर, आफ्टर ही सरमन, सरमन प्रीचिंग, तबलीग, वॉज के बाद, तबलीग के बाद या खुतबे के बाद, वेन एवर द कॉटन बैग कंटेनिंग फ्राम 500 to 200 रुपीज कलेक्टेड फ्राम द डिवोटीज, डिवोटीज याद रखिएगा स्टूडेंट्स, मानने वाले, फॉलोअर्स, फैन, हैपन टू फॉल विद अ थर्ड, थर्ड कहते हैं थंब या बैंग। हर ईद पर खुतबे के बाद जब अकीदतमंदों की तरफ से जमा किए गए 150 से 200 रुपये पर मुश्तमिल सूती कपड़े की थैली धब की आवाज़ के साथ गिरती। ही डिस्ट्रीब्यूटेड 40 to 50 रुपीज़, ये 40 to 50 याद रखिएगा, ये दोनों डिजिट आपने याद रखने हैं, 150 to 200, 40 to 50, ये MCQs में पूछे जाते हैं। He distributed 40 to 50 rupees in the presence of the worshippers among the needy and the poor of the village. पुअर्स के साथ कभी भी ऐसे यूज़ नहीं किया जाता। तो वो 40 से 50 रुपए उसी वक्त नमाजियों की मौजूदगी में गांव के ज़रूरतमंदों और गरीब लोगों में तकसीम कर देता। आफ्टर ईच सच एक्ट, हर ऐसे काम के बाद, हर ऐसे अमल के बाद, ही यूज्ड टू से, वो कहा करता था। और हमने ये डिस्कस किया हुआ है पंक्चुएशन में कि कॉलन जो है वो डिटेल के लिए, समरी के लिए यूज़ किया जाता है।
پلیز ڈونٹ پرے فار می، مہربانی کر کے مجھے دعائیں مت دیں. ریممبر دا بینیولنٹ المائٹی اللہ، اللہ قادر مطلق کو یاد رکھو. اف ہی کریٹس انسیکٹس ان اسٹونز، اگر وہ پتھروں کے اندر بھی کیڑے پیدا کرتا ہے. ہی سپلائز دیئر فوڈ دیئر ٹو، تو وہ وہاں بھی ان کی خوراک ان کو مہیا کرتا ہے. اب دیئر جو ہے یہ پوزیسو پروناؤن ہے اور یہ دیئر جو ہے یہ ایڈورب آف پلیس ہے. پلیز ڈونٹ بلیس می، مہربانی کر کے مجھے دعائیں مت دیں، مہربانی کر کے میرے لیے دعا مت کریں. وٹ ہیز ہی ناٹ بلیسڈ می ود، اس نے مجھے کون سی نعمت سے نہیں نوازا. اب یہ یاد رکھیے گا، ہی یہاں پہ کیپٹل لکھا جا رہا ہے، یہاں پہ بھی ایچ کیپٹل لکھا گیا ہے، یہاں پہ بھی ایچ کیپٹل لکھا گیا ہے، کیونکہ یہ اللہ قادر مطلق کے لیے یوز کیا جا رہا ہے، اس لیے اس کو کیپٹل لکھا گیا ہے. ہیلتھ صحت، پیس آف مائنڈ ذہنی سکون، فریڈم فرام کیئر اور تفکرات یا پریشانیوں سے آزادی. I have everything one can desire، میرے پاس ہر وہ چیز ہے جس کی کوئی تمنا کر سکتا ہے. I don't need anything more from his unlimited treasures of divine blessing، مجھے اس کی لامحدود رحمتوں کے خزانوں سے اور کچھ نہیں چاہیے. ٹریئر خزانہ، انلمیٹڈ لمٹ لیس بانڈ لیس. لائک دا چلڈرن ہو کیم ان کوئک سکسیشن، سکسیشن کہتے ہیں سیکوینس، سیریز، یکے بعد تسلسل سے. ان بچوں کی طرح جو تیز تواتر سے یکے بعد دیگرے آتے ہیں. دا ٹائمز، وقت. ٹو ہیڈ چینج فاسٹ، وقت بھی تیزی سے بدل گیا تھا. A pair of shoes for his first born مہر النساء، مہر النساء اس کی سب سے بڑی بیٹی کا نام ہے. had cost him 1 rupee، اس کی پہلی بیٹی مہر النساء کے جوتے کی قیمت اسے 1 روپے ادا کرنا پڑی تھی. یا یوں آپ کہہ سکتے ہیں اس کی پہلی بیٹی مہر النساء کا جوتا 1 روپے میں آتا تھا. فار ہز ینگیسٹ ڈاٹر، لیکن اس کی سب سے چھوٹی بیٹی ہی واز نو آسک ٹو پے 6 روپیز فار اے پیئر، اب اسے ایک جوتے کے جوڑے کے لیے 6 روپے ادا کرنے کا کہا گیا. وین ہی کمپلینڈ، جب اس نے شکایت کی. دا شو میکر سیڈ، شو میکر موچی کوبلر، موچی نے کہا مولوی جی، مولوی صاحب، آئی ڈونٹ چارج مور فار یور سیک، میں آپ کے لیے، آپ کی وجہ سے، آپ کے احترام کی خاطر زیادہ وصول نہیں کرتا. چارج وصول کرنا. ہیڈ اٹ بین سم ون ایلس، اگر کوئی اور ہوتا. آئی کوڈ ایزیلی ہیو وینگلڈ 10 روپیز، وینگلڈ یاد رکھیے گا اسٹوڈنٹس، ایکسپلائٹ، دھوکے سے نکال دینا، باتوں سے نکلوا لینا. فڈل، اگر آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا تو میں آسانی سے 10 روپے نکلوا لیتا. دا کاسٹ آف لیدر ہیز گون اسکائی ہائی، چمڑے کی قیمتیں، لیدر چمڑا، چمڑے کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، آسمان تک پہنچ چکی ہیں. پرائسز ہیو رائزن سو سڈنلی، قیمتیں اچانک سے اتنی بڑھ گئی ہیں یا بڑھی ہیں. دیٹ اٹ سیمز ایز دو آل دا کوز اینڈ بفلوز ان دا کنٹری ہیو بین ڈسپیچ ٹو دا مونٹ کاکسس، جیسا کہ ملک کی تمام گائیں اور بھینسیں کوکاف، مونٹ کاکسس کہتے ہیں کوکاف کو بھیج دی گئی ہوں. آپ نے یہ لفظ سنا ہوگا سٹوریز کے اندر، امیجنیٹو پلیس، یہ روس کے اندر پایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ پریاں اور جن رہتے ہیں. مائی کاسٹ پرائز
512 मेरी कीमत 5 रुपये 12 आने है। ये पहले जो सिक्का चला करता था ये आना था, और ये पाकिस्तान में चलता रहा है 5 पैसे 10 पैसे। तो 512 5 रुपये 12 आने, और 1 रुपये में 16 आने होते थे। बिलीव मी, मेरा यकीन कीजिए। हाँ, ये डिजिट भी जहन में रखना है कि जूते की कीमत क्या थी। मेरा यकीन कीजिए, माई प्रॉफिट इज़ ओनली 4 आनाज, मेरा मुनाफा महज 4 आने है। कम ऑन मौलवी साहब, कम ऑन, शुरू कीजिए, आगे बढ़िए, मायूस ना हूँ मौलवी जी। डोंट लुक डिसअपॉइंटेड, मायूस ना हूँ, एंड प्रे, और मेरे लिए दुआ करें। डोंट गिव मी इवन दैट 4 आनाज बिट, हत्ता कि यहाँ तक कि मुझे वो 4 आने भी ना दें। आई विल चार्ज ओनली वट आई हैव स्पेंड फॉर दीज डेंटी, डेंटी कहते हैं और बेटा नरमो नाजक खूबसूरत शूज़। आप मुझे इन खूबसूरत जूतों के लिए वही कीमत दें जो इस पर लागत आई है। इफ़ आई एम लाइंग, अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ, द कर्स ऑफ अल्लाह बी ऑन मी, मुझ पर अल्लाह की लानत हो, एंड मे आई बी ड्रोन्ड इन सम पॉन्ड, और मैं किसी जोहड़ में, किसी तालाब में डूब मरूं। मे आई इवन बी डिप्राइव्ड ऑफ अ डिसेंट बरियल, हत्ता कि मुझे मुनासिब, हत्ता कि मुझे शान शौकत वाली या बेहतरीन बावकार तदफीन तक नसीब ना हो। मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट मूव करते हैं। इफ़ इट वर पॉसिबल टू गेट द नेसेसिटीज ऑफ लाइफ फ्रॉम द हेवन थ्रू प्रेयर्स, अगर ज़रूरियात ज़िंदगी का दुआ के ज़रिए आसमान से या अर्श से मुमकिन हसूल मुमकिन होता, मौलवी अब्बुल वुड हैव प्रेड टू अल्लाह फॉर अ पेयर ऑफ शूज़ फॉर हिज उम्दा। अब उम्दा याद रखिएगा, ये सबसे छोटी बेटी का नाम है। तो मौलवी अब्बुल अपने कुनबे की सबसे छोटी बेटी उम्दा के जूतों के लिए खुदा से दुआ करते या करता। एट नाइट ही कंसल्टेड हिज वाइफ, कंसल्टेड डिस्कस टॉक, रात के वक्त उसने अपनी बीवी से मशवरा किया। बट इंस्टेड ऑफ रिप्लाइंग, लेकिन उसने जवाब देने के बजाय, शी साइलेंटली लिफ्टेड अ कॉर्नर ऑफ द क्विल टू एक्सपोज द नसा स्मॉल बेयर फीट, उसने जवाब देने के बजाय रज़ाई का एक कोना उम्दा नसा के छोटे नंगे पाँव दिखाने के लिए रज़ाई का एक कोना हटा दिया। सीइंग दोज डेंटी फीट, ये नरमो नाजुक पाँव देखकर मौलवी अब्बुल ब्रस्ट इनटू टीयर, ब्रस्ट इनटू टीयर जो है याद रखिएगा स्टूडेंट, ये फ्रेज है, लाइक अ चाइल्ड, मौलवी अब्बुल एक बच्चे की तरह आंसू बहाकर रोने लगा। नेक्स्ट डे, अगले दिन, आफ्टर हिज मॉर्निंग प्रेयर्स, नमाज फजर के बाद, सुबह की नमाज के बाद, ही वेंट टू द शू मेकर, वो मोची के पास गया, एंड पेड हिम 5 रुपीज़ एंड 12 आनाज, और उसे 5 रुपये 12 आने अदा किए, एंड बॉट द शूज़, और जूते खरीद लिए। लीविंग हिज शॉप, उसकी दुकान छोड़ते वक्त, ही वोव्ड, उसने कसम खाई। वोव्ड याद रखिएगा स्टूडेंट्स, कसम खाना, अंडर ओथ, प्रॉमिस, अंडरटेक, विद अल्लाह एज हिज विटनेस, अल्लाह को गवाह बनाते हुए, नेवर टू यूज़ द पाउडर्ड टोबैको, कि वो कभी भी नस्वार इस्तेमाल नहीं करेगा। पाउडर टोबैको नस्वार, दैट ही लव्ड, जिसे वो बहुत पसंद करता था, जिसे उससे मोहब्बत थी। When महरन रीच द एज ऑफ 14, जब महरन की उम्र 14 बरस को पहुंची, मौलवी अब्बुल प्रेयर्स बिकेम इंटेंस एंड प्रोलॉन्ग्ड, इंटेंस शिद्दत आ जाना, रिक्कत आ जाना, पुरसोज, प्रोलॉन्ग्ड तवील, लेंथी लंबी, एक्सटेंसिव। तो मौलवी अब्बुल
मौलवी अब्बुल की नमाज़ों में शिद्दत आ गई और उनमें तवालत आ गई। ड्यूरिंग रमज़ान के महीने के दौरान ही लेड द नाइटली तरावी प्रेयर एज यूजुअल, उसने हस्बे मामूल नमाज तरावी पढ़ाई। बट द सेम मौलवी अब्बुल हु नेवर मेड अ सिंगल मिस्टेक, लेकिन वही मौलवी अब्बुल जिसने कभी एक गलती भी नहीं की थी, बिगेन स्ट्रेंग फ्रॉम वन सूरा टू द होली कुरान टू एन अदर, वो कुरान मजीद पढ़ते हुए कुरान पाक की एक सूरा से भूलकर दूसरी सूरा पर चला जाता। समटाइम्स, बाज़-औक़ात, अनकॉन्शियसली, अनइंटेंशनली, गैर अरादी तौर पर, ही रिपीटेड द सेम चैप्टर ट्वाइस इन द सेम पार्ट ऑफ द प्रेयर, वो नमाज की एक ही रकत में एक ही सूरत को 2 बार पढ़ देता। ये पैराग्राफ रिपीट हो गया है। वंस चौधरी फतेहदाद, जब एक बार चौधरी फतेहदाद, द मेंबर ऑफ द डिस्ट्रिक्ट बोर्ड, जो कि ज़िलई बोर्ड या डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के मेंबर थे, रिप्रीमेंडेड हिम फॉर अ मिस्टेक, रिप्रीमेंडेड स्कोल्ड या चाइड, डांटना, एक गलती की वजह से डांटा। एक बार जब चौधरी फतेहदाद ने, जो कि ज़िलई मेंबर थे, एक गलती की वजह से या गलती पर डांटा, मौलवी अब्बुल फेल्ट लाइक शाउटिंग बैक हिम, मौलवी अब्बुल ने अपने आप को वापस उस पर चिल्लाते हुए महसूस किया। यू हैव अ होल रो ऑफ बॉयज़, आपके घर में तो लड़कों की कतार लगी है। चौधरी साहब, हैड यू बीन आल्सो ब्लेस्ड विद अ डॉटर, अगर आपको भी अल्लाह ने बेटी अता की होती, then you would understand why I repeated a chapter of the holy book twice, तो फिर आपको पता चलता कि मैंने एक ही कुरान पाक की एक ही सूरा को 2 बार क्यों पढ़ा। बट चौधरी फतेहदास censure was purely religious, censure mean डांट, डब्ट, सरजनश, अब वही लफ्ज़ हमने ऊपर भी पढ़ा है। लेकिन चौधरी फतेहदाद की सरजनश खालिस्तन मजहबी थी। वाई? क्योंकि ही वॉज द सेम रिच, ये वही अमीर था, गांव का चौधरी था, पॉइसमैन, परहेजगार, क्योंकि ये वही अमीर एक परहेजगार मुसलमान था। द हेड ऑफ द विलेज, गांव का चौधरी, who every evening for years had been sending मौलवी साहब home baked bread smeared with ghee and an earthen bowl of dal, जो सालों से मौलवी अब्बुल के यहाँ हर शाम घर की पकी हुई रोटी जिस पर घी लगा होता या घी से चिड़ी हुई रोटी और मिट्टी का दाल से भरा हुआ प्याला भेजता। ही वॉज वेरी रेगुलर इन हिज ऑफरिंग नजराना, कंट्रीब्यूशन या डोनेशन, वो अपना नजराना भिजवाने में बहुत बाकायदा था। If for some reason the daily offering of the evening meal was delayed, अगर किसी वजह से शाम का खाना भिजवाने में ताख़ीर हो जाती, चौधरी फतेहदाद would carry it himself to मौलवी अब्बुल्स हाउस, चौधरी फतेहदाद खुद खाना लेकर मौलवी अब्बुल के घर जाता एंड अपोलोजाइज फॉर द डिले, और ताख़ीर के लिए माजरत करता। अपोलोजाइज होता है सॉरी करना, सेइंग, ये कहते हुए, आई एम टेरिबली सॉरी, मुझे बहुत अफसोस है मौलवी जी मुझे बहुत अफसोस है। माई वाइफ इज़ अनवेल, मेरी बीवी बीमार है। सो द मेड हैज़ कुक द फूड, इसलिए खादमा ने खाना बनाया है।
he sincerely considered the daily gift to Maulvi Abul a part of his daily worship. وہ نہایت خلوص کے ساتھ سنسیئرلی خلوص کے ساتھ مولوی ابول کے روزانہ کے اس conscious of ever increasing responsibilities of her husband, conscious, aware, آگاہ، باخبر، responsibilities, duties، ذمہ داریاں of her husband، اپنے خامند کی روز بروز کی بڑھتی ہوئی ذمہ داریوں سے باخبر. زیب النساء had to started teaching young girls of the village the Holy Quran. زیب النساء نے بھی گاؤں کی چھوٹی بچیوں کو قرآن پاک پڑھانا شروع کر دیا تھا. On Thursday، جمعرات کے دن، when each of the girls brought a small portion of sugar on bread، جب ہر لڑکی روٹی پر تھوڑی سی چینی رکھ کر لاتی، زیب النساء would arrange for at least 2 baskets، زیب النساء کم از کم 2 ٹوکریوں کا بندوبست کر لیتی. These small baskets were used to store morsels crumbs روٹی کے ٹکڑے of home baked bread. یہ چھوٹی ٹوکریاں گھر کی پکی ہوئی روٹی کے ٹکڑوں کو اکٹھا کرنے کے لیے استعمال کی جاتی تھیں. But لیکن there was yet another problem، اس کے علاوہ بھی ایک مسئلہ تھا. Besides bread to fill their bellies پیٹوں کو یا پیٹ بھرنے کے علاوہ، پیٹ بھرنے کے لیے روٹیوں سے علاوہ they also needed clothes to cover their bodies، انہیں تن ڈھانپنے کے لیے، جسم ڈھانپنے کے لیے کپڑوں کی بھی ضرورت تھی. چودھری فتح داد used to present new clothes، present دینا، gift to مولوی ابول once a year after every harvest. چودھری فتح داد ہر موسم کٹائی کے بعد سال میں ایک بار مولوی ابول کو کپڑے دیا کرتا تھا. Whenever these clothes came، جب کبھی یہ کپڑے آتے، a tailoring shop would spring up، open، grow in مولوی ابول's house، مولوی ابول کے گھر میں درزی کی ایک دکان کھل جاتی. زیب النساء with the assistance help of Mehran and Zabda and Shamsan would cut them into smaller outfits بچوں کے سوٹ، کلوتھ، ڈریس for the younger kids. زیب النساء مہرن، زبدہ اور شمسن کی مدد کے ساتھ انہیں چھوٹے بچوں کے لیے سوٹ میں کاٹ لیتی. If he ever received some extra money، اگر کبھی اسے تھوڑی سی زیادہ رقم مل جاتی، this bonus extra would usually be locked up in a tin box، تو اسے ایک چھوٹے سے لوہے کے ڈبے میں ڈال کر تالا لگا دیتی. With the passage of time، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ the appetites، hunger of the children increased، بچوں کی بھوک بھی بڑھ گئی. مولوی ابول was caught in the whirl of life، مولوی ابول زندگی کے بھنور میں پھنس گیا. Time had not been kind to him، وقت اس پر مہربان نہیں رہا تھا. The hair around his temples کن پٹیاں had become silvery white، اس کی کن پٹیوں کے گرد بال سفید پڑ گئے تھے. سلوری وائٹ، سفید پڑنا، چاندی کلر. The grip of his teeth on his gums had for long been loose، ڈھیلی.
اس کی مسوڑوں کی پکڑ اس کے دانتوں پر ڈھیلی پڑ چکی تھی. بٹ ہیز وائس ریمینڈ ریسوننٹ. ریسوننٹ ڈیئر اسٹوڈنٹس, وائبرنٹ, گونجدار, ریساؤنڈنگ, لیکن اس کی آواز ابھی بھی گونجدار تھی. however sometimes that too quivered, لیکن بعض اوقات وہ کپا جاتی. quivered, shivering, trembled. چودھری فتح داد was the only one who knew the reason. چودھری فتح داد ہی وہ واحد شخص تھا جو اس کی وجہ جانتا تھا. مولوی ابول had once opened his heart to him for a suitable match for مہرن. میچ رشتہ. ایک بار مولوی ابول نے مہرن کے مناسب رشتے کے لیے اس سے اپنے دل کی بات کر دی تھی یا کی تھی. The Chaudhry had carefully considered the eligibility of all the young men of the village. Eligibility, اہلیت, قابلیت. چودھری فتح داد نے انتہائی محتاط ہو کر گاؤں کے تمام نوجوانوں کی اہلیت کو جانچا تھا. There were some whom he found suitable. کچھ ایسے تھے جسے چودھری فتح داد نے مناسب سمجھا. But the problem was that everyone in the community society knew مولوی ابول well. لیکن مسئلہ یہ تھا کہ معاشرے میں ہر شخص مولوی ابول کو اچھے طریقے سے جانتا تھا. چودھری فتح داد tried to negotiate, talk, debate, discuss with a couple of elders. چودھری فتح داد نے چند ایک کے بڑوں سے بات کرنے کی کوشش کی. But all of them drew back as if bees had suddenly sprung from a bed of flowers. لیکن وہ سب یوں پیچھے ہٹ گئے جیسا کہ کوئی شہد کی مکھی اچانک اڑ کر پھولوں کی کیاری سے باہر آ گئی ہو. Ultimately, آخرکار مولوی ابولز اینڈ زیب النساء prayer bore fruit. مولوی ابول اور زیب النساء کی دعائیں رنگ لائیں. bore fruit, قبول ہونا, رنگ لانا, پھل آور ثابت ہونا. A young man from the village who had gone away. گاؤں کا ایک نوجوان جو کہیں چلا گیا تھا. came back, واپس لوٹا. and opened a small cloth shop, اور اس نے ایک چھوٹی سی کپڑے کی دکان کھولی. اسٹوڈنٹ یاد رکھیے گا, کلوتھ ہم نے پڑھا ہے, اگر اس کے ساتھ ای ایس یوز کرتے ہیں تو وہ سلے ہوئے کپڑے, اور اگر ای ایس کے بغیر لکھا جاتا ہے تو یہ انسلا کپڑا ہوتا ہے. He called himself شمیم احمد. وہ اپنا نام شمیم احمد بتاتا تھا یا اس کا نام شمیم احمد تھا. He was the only son of a حافظ. وہ حافظ کا اکلوتا بیٹا تھا. only son, اکلوتا بیٹا. After the death of his father, اپنے باپ کی وفات کے بعد, خدا یار tried to follow his father's footstep کہتے ہیں نقش قدم پر چلنا, اپنے باپ کی کوالٹیز کو فالو کرنا, خوبیوں کو فالو کرنا. خدا یار, یہ خدا یار کون ہے؟ خدا یار شمیم احمد کا ہی نام ہے. خدا یار نے اپنے باپ کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کی. When he was about 16, جب وہ 16 سال کا تھا, he went away to the city, وہ شہر چلا گیا. leaving his old mother behind, اپنی بوڑھی ماں کو پیچھے گاؤں چھوڑتے ہوئے. جب وہ 16 سال کا تھا تو وہ اپنی بوڑھی ماں کو گاؤں چھوڑتے ہوئے شہر چلا گیا. لیٹر they learned, لیٹر بعد میں, لیٹر اینڈ لیٹر میں بھی آپ کو فرق پتہ ہونا چاہیے. they learned
that he had worked in the house of a head clerk. بعد میں انہیں پتہ چلا کہ وہ ایک ہیڈ کلرک کے گھر پر کام کرتا تھا. After which he had managed to open a small shop on a footpath where he began selling cut pieces. After which جس کے بعد he had managed to open a small shop on a footpath, وہ فٹ پاتھ پر ایک چھوٹی سی دکان کھولنے میں کامیاب ہو گیا یا اس کی دکان کھولنے کا بندوبست کر لیا. یہاں پر وہ کٹ پیسز بیچا کرتا تھا. After saving some money and gaining experience in the business, کاروبار میں تجربہ حاصل کرنے اور کچھ رقم کو بچانے کے بعد he returned to the village, وہ گاؤں واپس لوٹا. He then begged, requested, asked Maulvi Awwal to inaugurate, open, initiate, start and bless his shop by becoming his first customer, client یا buyer. پھر تب اس نے مولوی اول سے درخواست کی کہ وہ اس کی دکان کا افتتاح کرے اور اس کا پہلا گاہک بن کر اس کے لیے خیر و برکت کا باعث بنے. یا یوں بھی آپ کر سکتے ہیں پھر اس نے مولوی اول سے اس کے دکان کے افتتاح کرنے کی درخواست کی کہ وہ اس کا پہلا گاہک بن کر اس کے لیے باعث رحمت بنے. نیکسٹ لیکچر انشاءاللہ اس کے بعد سٹارٹ کریں گے. اگلا حصہ اس کے اگلے لیکچر میں پڑھیں گے. شکریہ.